नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह के वली के साथ बदकार औरत क्या करना चाहती थी और एक बोलने वाली बकरी के बारे में भी आपको बताएंगे। लिहाजा वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चले आइए सुनते हैं ये खूबसूरत वाक़या। किसी गांव में एक अल्लाह वाले अल्लाह को बहुत ज़्यादा याद करने वाले रहा करते थे। उनके अच्छे अमाल से वहाँ के लोग बहुत खुश थे और बहुत ही ज़्यादा उस अल्लाह के वली से अकीदत रखते थे। उस बस्ती का सरदार उस अल्लाह के वली का मुरीद था। उसे कोई भी मसला दरपेश आता तो वो अल्लाह के उस वली के पास दुआ करवाने पहुंच जाता था। अल्लाह पाक ने उस नेक इंसान के अच्छे अमाल और अच्छे कामों की वजह से खुश होकर वहाँ एक अंगूर की बेल पैदा कर दी थी। अंगूरों की उस बेल में छोटे छोटे अंगूर नहीं आते थे, बल्कि वो अंगूर इतने बड़े हुआ करते थे कि वो 10 आदमियों के लिए काफ़ी हो जाता था। दोस्तों, अल्लाह पाक अपने बंदों से बेइंतहा मोहब्बत करने वाला और 70 माओं से बढ़कर उसे मोहब्बत करने वाला है। अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं, लेकिन सब उस अल्लाह के मोहताज हैं। उस अल्लाह वाले का मकान एक पहाड़ की चोटी पर था। वो उससे उतरकर कभी भी नीचे नहीं आते थे। वहीं अल्लाह की इबादत करते, अल्लाह से माफ़ी मांगते रहते और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। नाजरीन, जहां आपके चाहने वाले मौजूद हों वहां आपसे हसद करने वाले भी लोग ज़रूर मौजूद होंगे, जो कि आपकी कामयाबी और आपको देखकर आपसे हसद करेंगे कि जो इसके पास है वो हमारे पास क्यों नहीं है। एक आदमी जिसका अपना फलों का बाग था, वो हमेशा यही सोच में रहता कि मेरे पास तो इतने बड़े अंगूर कभी नहीं हुए। उस अल्लाह वाले ने क्या ऐसा बीज बोया है जिसकी वजह से उसके अंगूर इतने रसीले और मीठे होते हैं। वो अल्लाह वाले को दिन रात जलील करने की साजिशें करता रहता था। वो लोग जो दूर दराज से दुआएं करवाने के लिए अल्लाह के वली के पास आया करते, तो वो आदमी चाहता था कि उनके दिलों में वो नफरत भर दे ताकि वो अल्लाह वाले के पास आना छोड़ दें। एक फहाशा औरत जिसके उस आदमी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, एक दिन वो उस फहाशा को कहने लगा कि मैं देखना चाहता हूँ कि तुम मेरे कितने काम आती हो। वो बदकार औरत कहने लगी कि मुझसे जो भी काम लेना चाहते हो मुझसे ले लो, और कहने लगी खबरदार किसी को कानो कान खबर नहीं होनी चाहिए। वो फहाशा औरत कहने लगी कि ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, ये तो मैं बहुत आसानी से कर लूँगी। वो उस आदमी से कहने लगी कि तुम हमेशा मुझे हर चीज़ का मुआवजा देते हो, लेकिन इस चीज़ का मुझे क्या मुआवजा मिलेगा। वो कहने लगा जो चाहे मुझसे मांग लेना, मैं दे दूंगा। बस वो आदमी बदकार औरत को कहने लगा कि वो पहाड़ पर एक अल्लाह वाला रहता है, बस तुमने उसके साथ ऐसा कुछ करना है जिसकी वजह से लोगों के दिलों में उसके लिए नफरत बढ़ जाए, सारे लोग उससे नफरत करने लग जाएं, और जो लोग उससे दुआएं करवाने आते हैं, ख़ास तौर पर वो बस्ती का सरदार जो उसका मुरीद बना बैठा है, उसके दिल में भी इसके लिए नफरत का बीज बो दो। लोग उससे नफरत करें और उससे दुआएं करना छुड़वा दें, और जंगूरों की बेल उसके पास लगी हुई है वो मैं अपने पास लाना चाहता हूँ ताकि यहाँ पर बड़े बड़े अंगूर लगें। वो कहने लगी ठीक है, मैं तुम्हारा ये काम बहुत ही आसानी से और चुपके से कर दूंगी, लेकिन मैं वही कह रही हूँ कि इस चीज़ के बदले मुझे क्या मुआवजा दोगे। उस आदमी ने कहा मैंने कहा कि तुम जो चाहे मांग सकती हो। चलो मेरे पास एक बकरी है जो बहुत ज़्यादा दूध देती है, तुम वो रख लेना, लेकिन मेरा ये काम लाजमी कर देना। अब जा और जाकर अपना काम शुरू कर दे। नाजरीन, ये तो हम सभी जानते हैं कि जो अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं, वो इन बातों से गाफिल होते हैं। लिहाजा वो बदकार औरत उस अल्लाह वाले के पास एक गरीब बूढ़ी औरत का रूप धार कर आन पहुंची और रोने लग गई और ये कहने लग गई मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है, मैं अकेली हूँ और मैं एक रात गुजारना चाहती हूँ, मेहरबानी करके मुझे अपने घर में एक रात रहने को दे दो। वो अल्लाह वाले कहने लगे कि मैं हरगिज़ तुम्हें ये इजाज़त नहीं देता, क्योंकि तुम मेरे लिए नाम महरम हो।
پھر وہ کہنے لگی کہ مجھے یہ سن کر وہ عورت زاروں کی طرح رونے لگی۔ اسے یہ انکار برداشت نہ ہوا اور وہ پھر سے اللہ والے کو کہنے لگی کہ مجھے لگتا تھا کہ آپ ایک بھولے اور بھالے انسان ہیں۔ میں نے لوگوں سے آپ کی تعریفیں سن رکھی تھی۔ مجھے ایک رات اپنے گھر گزارنے کے لیے دے دیں۔ میں اگلے دن وعدہ کرتی ہوں کہ صبح ہوتے ہی چلی جاؤں گی۔ اس پر اللہ والے کا دل ذرا نرم ہوا اور اس کو اس پر رحم آ گیا اور اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، تم ایک رات میرے گھر میں رہ سکتی ہو، لیکن میری عبادت والے کمرے میں داخل ہرگز نہ ہونا۔ جب وہ اندر داخل ہوئی تو سائڈ پہ ایک انگور کی بیل تھی۔ اس نے اپنی بکری کو اس کے بیل کے ساتھ باندھ دیا۔ یوں اللہ والے اپنے کمرے میں جا کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور وہ بدکار عورت جو بہت زیادہ خود پر غرور کیا کرتی تھی، اس مرد صالح کو میں اپنی چٹکی بجانے سے اپنا دیوانہ بنا لوں گی۔ میں نے اپنے حسن و جمال کے جھانسے میں پھنسایا ہے، یہ تو بہت آسانی سے میری مٹھی میں آ جائے گا۔ اس طرح وہ سوچتی اس اللہ والے کے کمرے کے پاس پہنچ گئی جہاں وہ عبادت کر رہے تھے۔ اللہ والے نے کہا کہ میں نے تمہیں منع بھی کیا تھا کہ اس طرف نہ آنا۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے بھوک لگی ہوئی ہے، مجھے کچھ کھانے کو چاہیے۔ تو اللہ والے نے اسے انگور کھانے کی اجازت دے دی۔ وہ انگور کھانے لگ گئی اور اللہ والے نے کہا کہ اب بس کر دو، یہ انگور تم کھا چکی ہو، اس کو ضائع ہرگز نہ کرنا، کیونکہ اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے اور اس سے میں مریضوں کو بھی شفا یاب کرتا ہوں۔ اللہ والے نے پھر اس کو خود سے دور رہنے کا کہا، لیکن وہ بدکار عورت نہ مانی۔ آخرکار وہ انگور کھا چکی تھی اور وہ سچ بولنے لگی، کہنے لگی کہ میں تمہارے ساتھ ایک رات گزارنا چاہتی ہوں۔ اس پر وہ اللہ والے کو غصہ آ گیا اور اس نے کہا، اور وہ بدکار عورت کہنے لگی کہ میں ایک رات آپ کے ساتھ گزارنے کے بعد یہاں سے چلی جاؤں گی اور کسی کو کانو کان خبر بھی نہ ہوگی۔ اللہ والے نے کہا کہ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، لیکن اللہ پاک ضرور دیکھ رہا ہے، یہ غلط ہے، میں تجھے سمجھا رہا ہوں۔ وہ عورت تھوڑی سی جب اللہ والے کی طرف بڑھی تو پتھر سے اس کا پاؤں ٹکرایا اور وہیں وہ مر گئی۔ اس فحش آدمی نے اسے کہہ رکھا تھا کہ اگر تو صبح تک نہ آئی تو میں وہاں لوگوں کو لے کر آ جاؤں گا، لہٰذا اس نے ایسا ہی کیا۔ جب وہ بدکار عورت صبح تک واپس نہ گئی تو وہ لوگوں کو اکٹھا کر کے وہاں لے آیا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو وہ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ عورت مری پڑی ہے اور اللہ کے ولی عبادت میں مصروف ہیں۔ سب لوگ انہیں برا بھلا کہنے لگے اور ان پر یقین نہیں کر رہے تھے کہ انہوں نے اس کو نہیں مارا۔ وہ فحش آدمی کہنے لگا تو پھر اس کے کپڑے کیسے پھٹے ہوئے ہیں؟ اللہ کے ولی نے کہا، اگر میں گواہی دلواؤں کہ میں نے ایسا نہیں کیا تو کیا آپ لوگ مجھے معاف کر دیں گے اور مجھ پر یقین کریں گے؟ تو وہ لوگ ہنسنے لگے اور کہنے لگے، یہاں تو کوئی بھی نہیں تھا، تو گواہی کون دے گا؟ تو اللہ کے ولی نے کہا کہ یہ انگور پیس کر اس کا رس اس بکری کو پلایا جائے۔ جب وہ رس اس بکری کے منہ میں ڈالا گیا، وہ بکری بول اٹھی اور کہنے لگی کہ یہ اللہ کے ولی کو نیچا دکھانے کے لیے اس شخص نے اس فحش عورت کو بھیجا جو کہ ایک بدکاری کے ارادے سے آئی تھی۔ اس بکری نے سارا قصہ سنا ڈالا اور سب لوگوں نے اس اللہ کے ولی سے معافی مانگی اور صدقہ جاریہ کے طور پر وہ بکری ان کو انعام میں دے دی۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ موٹیویشنل سٹوری آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔